وللہ الحمد. તમે એસી કાઠી ગુજરાતી આવે છે? ના આવે જ ને. હજરત તો બહુ ગાડી ગુજરાતી બોલી રહ્યા છે. મેં કરાચી વાળી ગુજરાતી બોલું છું. આપણી ઘાટીઓ હું મેમણ છું. આપણો મતલબ પ્રાંત એક જ છે, સૂબો છે ને ગુજરાત. અમે કોઈ ત્યાંના નથી. મારી કુરબાનીની ખાર અલહમદુલિલ્લાહ દાવત ઇસ્લામી મળશે. બાકી મેં કોશિશ કરવાનો કે અમારે મોહલ્લામાં એરિયામાં દોસ્ત વગેरह जो कुर्बानी करे इन्हीं खाल भी इंशाल्लाह दावत इस्लामी ने. ये इनको ऐसा लगेगा कि ये खाले का सीट है? क्या ये अल्लाह की राह में इतनी भी कुर्बानी नहीं देंगे यार? मुसलमान है, आपको मालूम नहीं? तो जिनसे खाल लेने जा रहे उनको मैं कुछ कन्विंस होने ले जाऊंगा, बोलूंगा इसमें डालो 25 खाले जमा करके आपको दे दूंगा. आप खाली बोल दोगे दे दो तो नहीं देंगे, ये मुश्किल है. रसीद बुक लेनी पड़ेगी आपको अपने इलाके के बस्ते से, और फिर ये कि उसको जाकर पहले से एडवांस में रसीद फाड़ के देनी पड़ेगी. तरीका ये ऐसा भी होगा कि किसी से खाल लेने जाएंगे ना, तो हो सकता है वो कहे कि फलां वो अहले सुन्नत का जो मदरसा है ना, मैंने उसको खाल दे दी है. सुन्नियों के मदरसे को दे दी है, तो बोले ये खाल मैं इंशाल्लाह आपकी वहाँ उस मदरसे को भिजवा दूंगा. ના મેં તમને જબાન દઈ દેવાનો, પછી મેં બાદમાં લોક તાના દે કે જબાન દીધી હતી ને મર્દની જબાન એ કોઈ છે તો એટલે જ મર્દને જ વાત કરી રહ્યો છું ને મારા ભાઈ, કે તમે જબાન આપશો તો અમારો લાભ થશે યાર દાવત ઇસ્લામીનો. અલ્લાહુ અકબર અલ્લાહુ અકબર લા ઇલાહા ઇલ્લલ્લાહ. वालेकुम अस्सलाम. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह. वाह, बहुत बहुत प्यारा जानवर है. मरहबा मरहबा मरहबा. सुभान अल्लाह. अल्लाह अल्लाह माशाअल्लाह. अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे. और प्यारो जानवर की जान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. अल्लाह मुझे लग नहीं आया. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह. माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए. अल्हम्दुलिल्लाह. ये भेड़ हमारे हाजी इसहाक और हाजी गुलाम रसूल दोनों भाई हैं. इन्होंने मेरे लिए इसको मेरा ख्याल पाला हो. अच्छा, 2 साल तक पाला इसको. अल्लाह अकबर. 2 साल तक पाला है और बारगाह रिसालत में ये नजर कर रहे हैं. सरकार के नाम पर इसको कुर्बान किया जाएगा और ये मुझे इसका वकील कर रहे हैं. माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह. अल्लाह ताला आपके इस कुर्बानी को कबूल फरमाए. सरकार आपसे खुश हो जाए. कबूल करें हमारे लिए. बड़ी माशाअल्लाह जरिए से हम बड़ा मोहब्बत से पाला है इसको. मेहंदी लगाई है या रंग लगाया है और बड़ा मेहंदी है. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. जज़ाकुमुल्लाह फरमाया. जज़ाकुमुल्लाह 2 हो ना, जब जज़ाकुमुल्लाह कहते हैं. 2 से ज्यादा हो तो जज़ाकुमुल्लाह कहते हैं. 1 हो तो जज़ाकल्लाह. एक जज़ाकल्लाह के माना है अल्लाह तुझे जज़ा दे. जज़ाकुमुल्लाह अल्लाह तुम दोनों को जज़ा दे. जज़ाकुमुल्लाह यानी तुम सबको अल्लाह जज़ा अता फरमाए, बदला दे. जज़ा माने बदला, और मुराद यहाँ अच्छा बदला. और जिसने किसी एहसान करने वाले को जज़ाकल्लाह खैरा कह दिया तो गोया उसने उसका शुक्रिया अदा कर लिया. तो अफजल ये है कि जज़ाकल्लाह खैरा कहा जाए. जज़ाकुमुल्लाह खैरा. अल्लाह आपको बेहतरीन जज़ा अता फरमाए. तबीयत खुश हो गई आपका जानवर देखकर. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. ये वकील थे ना सरकार के नाम थे. ना ये मुझे ना मिल्क ना मिल्क ना वकील है ना यार. वकील, अच्छा वकील है मुतलक. यहाँ आओ कुर्बानी करा या कोई के कुर्बानी इजाजत दिया, मैंने इजाजत है. अल्हम्दुलिल्लाह. जज़ाकुमुल्लाह. पापा वो ये वकील तो हमने देखा है कि वो मुकदमात वगैरह होते हैं उसके हवाले से वकील बनाया जाता है. अभी यहाँ वकील की भी बात हो रही है, मिल्क की भी बात हो रही है. तो मिल्क से कोई बादशाह मुराद है, वकील से कोई क्या मुकदमा? हाँ बोल दो. मिल्क तो हम दूध को बोलते हैं. आपकी मर्जी है भाई. नहीं, प्यार कर रहा है बेटा, प्यार कर रहा है. ऐसा समझो कि प्यार कर रहा है. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. अभी इतने सारे लोग हैं तो शायद ये वकील के माना नाइब. ठीक है ना, जो एक काम दूसरे को हमने सौंपा कि भाई ये काम मेरी तरफ से आप कर लेना, तो ये इसको वकील बोलते हैं अरबी में, और अपने उर्दू में नाइब बोलते हैं. और गालिबन इंग्लिश में असिस्टेंट है ना. और मिल्क के माना दूध नहीं है यहाँ. मिल्क माने मिल्कियत, यानी आपकी तमलीक कर रहे हैं, आपको मालिक कर रहे हैं इसका. अब चूंकि ये सरकार नामदार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में इसको ज़बह करके पेश करना चाहते हैं, नाम मुस्तफ़ा पर ही इसकी कुर्बानी करना चाहते हैं.
اور یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو سرکار کے نام پر قربان کر دو. تو اس کا مطلب میں ان کی طرف سے اس کا وکیل ہوں کہ میں بارگاہ رسالت میں اس کو پیش کروں ذبح کر کے. جزاک اللہ خیر. اور مجھے وکیل مطلق کیا، یعنی مجھے تمام اختیارات دے دیے کہ میں چاہے خود ذبح کروں، چاہے کسی سے ذبح کرواؤں، چاہے کسی کو سونپ دوں کہ بھائی تم ذبح کروا دو. یہ سارے اختیارات میں نے ان سے لے لیے. اب میں گوشت کا، کھال کا جو چاہوں جو کروں، ہر طرح سے اختیار دے دیا مجھے. ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر، جزاکم اللہ خیر. یہ دونوں بھائی ہیں، یہ تو ماشاءاللہ 12 ماہ کے مسافر بھی بنے ہیں. ابھی بنے نیت تو لکھوائی، نیت لکھوائی تھی انہوں نے، پتہ نہیں کب بنیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آج بھی مجھے پتا چلا آپ کو کچھ جانور آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت جانور ہیں. آپ کل والے ہی ہیں؟ جی جی، تو مجھے پتا چلا، میں اس کو بھی دیکھنے آ گیا. جزاک اللہ. اور کل آپ سے بہت سارے سوالات کیے، آپ کو کوئی بری بات لگی ہو تو میں معذرت، کوئی گستاخی ہو گئی ہو تو. ہم دعوت اسلامی والے ہیں نا، تو بس ہم اللہ کا کرم ہے کہ وہ غصہ کم ہی آتا ہے، اور آتا بھی ہے تو اس کو نافذ کرنے کی نوبت کم آتی ہے. کہ جب دین کا کام کرنا ہے تو جیسے ڈاکٹر ہوتا ہے، ڈاکٹر کے سامنے مریض بعض اوقات آڑی ٹیڑھی بات کرتا ہے، لیکن ڈاکٹر کا ذہن بنا ہوا ہوتا ہے تو چلاتا رہتا ہے. میں ایک بار آپ کو اپنا قصہ بتاؤں. اللہ نے مجھے حج نصیب کیا. میں مینا شریف مکہ مکرمہ سے کنکریاں مارنے جا رہے تھے ہم. وہ کرائے کی بڑی گاڑی تھی، اس میں ہم بیٹھے تھے، جیسے ہم ویگن وغیرہ ہوتی ہے تو بیٹھا ہوا تھا. ایک بوڑھا آدمی تھوڑا اسپیڈ سے چلتا ہوا آیا اور میں کھڑکی کے پاس ہی تھا. تو میرے کو بولتا ہے کہ مولوی صاحب یہ آپ مینا جا رہے ہو؟ ہاں. یہ لو میری طرف سے آپ کنکریاں مار دینا. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ تو ماشاءاللہ میرے پاس چلتے ہوئے آئے، بظاہر آپ کی مطلب پوزیشن جو ہے وہ صحیح ہے، صحت تو اچھی لگ رہی ہے آپ کی، تو آپ خود ہی کنکریاں مار دیتے. تو بولا وہ تو کل بھی میں نے کنکریاں دوسرے کے ذریعے ہی پھکوائی تھی، شیطان کو کنکریاں مارتے نا، تو کیا میں نے غلط کیا تھا؟ تو میں نے کہا وہ تو ظاہر غلط کیا، آپ کو ایسے مریض تو ہے نہیں، تو آپ کے لیے تو واجب تھا کہ آپ خود مارتے. تو اس طرح کرنے سے آپ پر تو ایک بکرے کا دم واجب ہو گیا. یقین مانے اسلامی بھائی کہ جیسے میں نے وہ دم تو آپ پر واجب ہو گیا کہا نا، تو اس کا دم نکل گیا. اچھا خطا وہ نارمل بات کر رہا تھا، ایک دم چیخا، اپنا مسئلہ اپنے پاس رکھ. ارے میں نے کہا اب غصہ نہ فرمائے، میں نے یہ کب کہا کہ بکرا مجھے دے دو، اللہ کی راہ میں ذبح کرنا آپ کی. وہ تو بڑبڑا تھا، وہ چلا گیا. تو میرے ساتھ ایک وہ جدہ شریف کے اسلامی بھائی تھے، وہ سارا دیکھ رہے تھے. اب میری وجہ سے وہ کچھ بول نہیں رہے تھے. جب وہ چلے گئے نا وہ بڑے میاں، تو مجھے کہا کہ یار الیاس آپ تو عجیب آدمی ہے. میرا غصے کے ہمارے برا حال تھا کہ یہ ایسی بدتمیزی کر رہا ہے یہ آدمی، اور آپ کو یار غصہ ہی نہیں آیا، وہاں سس کے سے بات کر رہے تھے. تو میں نے کہا ہم دعوت اسلامی میں یہ سب سیکھتے ہیں. لیکن آپ کو غصہ کیوں نہیں آتا؟ یعنی مجھے بہت غصہ آتا ہے، اور مجھے کل ایسا لگ رہا تھا جیسے میرے واقع چکے وہ سوال تھے آپ کے سامنے، تو میں نے کہا کہ شاید آپ غصہ کر کے ماریں گے، لیکن آپ نے کچھ غصہ نہیں کیا. جبکہ مجھ سے اتنے کوئی سوال کرے تو اپنا تو میٹر شارٹ ہو جاتا ہے. غصہ تو آتا ہے، خیر کوشش کرتا ہوں کہ اس کو دباؤں. غصہ پی جانا ثواب ہے، یعنی جو انتقام لینے کی قدرت حاصل رکھتا ہوں، کیونکہ میرے پاس اور بھی اسلامیت ہے، میں انتقام لے سکتا تھا آپ سے، کسی کو اشارہ کرتا دو چار کو، تو وہ ظاہر ہے کہ وہ، مگر جو دین کا کام کرتے ہیں ان کو یہ زیب نہیں دیتا. وہ بری بات ہے یہ کہ جب اگر دین کا کام کرنا ہے، لوگوں کو سمجھانا ہے، تو ان کی جلی کٹی سننے کا تو اپنے اندر مادہ پیدا کرنا ہی پڑے گا. تو یہ کہ غصے کا جو گھونٹ پیا کسی نے، اس سے بہتر کوئی گھونٹ نہیں ہے. اور جو غصہ نافذ کرنے پر قدرت رکھتا ہو، انتقام لینے کی قدرت رکھتا ہو، اس کے باوجود وہ انتقام نہ لے، تو قیامت کے روز اس کو یہ اجازت دی جائے گی کہ جون سی حور چاہے لے کر لے لے اور وہ جنت میں جائے. جنت کی جون سی حور چاہے لے لے. فضیلت ہے اس کی، غصے پر کنٹرول کرنے کی. اللہ نصیب کرے ہم سب کو. تو غصے سے بڑے کام خراب ہو جائے. جیل کے سریوں کے پیچھے غصے والے تو ہوتے ہیں زیادہ تر، لڑائی کر دیتے ہیں، فائرنگ کر دیتے ہیں، پھر پچھتاتے ہیں.
गुस्से में दाड़ करके 3 तलाक दे देते हैं, फिर रोते हैं, मुफ्तियों के पास जाते हैं, कोई रास्ता निकालो। रास्ता कहाँ से निकालेंगे? और हमको बहुत गुस्सा आ गया था, तो ज़ाहिर है कि कोई प्यार में थोड़ी तलाक देता, गुस्से में देता है ना, तो तलाक तो हो जाएगी गुस्से में देगा तो। मेरा दिल घबरा रहा था, मैं डर रहा था कि मैं बहुत खुश हो गया आपको देखकर कि आप माशाल्लाह एक बार फिर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, कल वाले ही हैं। और माशाल्लाह ये आज तो बड़े यानी कि कल की इनफरादी कोशिश ने लगता है कि इन पर कोई अच्छा असर कायम किया है, तो बेचारे माफिया मांग रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि मेरे से माफी मांगने की क्या जरूरत है। असल में मैंने बहुत सोचा हजरत के वो इतने सवाल किए, मैंने आपके जो मेहमान थे उन्होंने आपको, जो आपके दोस्त थे उन्होंने आपको गिफ्ट दिया, उसके ऊपर मैंने लान तान की कि ऐसा है वैसा है, आपने उस पर भी कुछ नहीं कहा, आपसे इतने सवाल किए और फिर भी मुझे यानी बड़ी हैरत हुई। और मैं आज तरकीब यानी मैंने कहा कि माजरत कर लूं और है ना, अगर आपके दिल आज़ारी हुई हो मेरी वजह से तो अरे मसला नहीं। आज देखो इन्होंने क्या किया, आज आके सलाम किया, एक एक से हाथ मिलाया, ठीक है ना। ये कल की बातों का फर्क है ना, वरना इस तरह के लोग सलाम कम करते हैं। मदनी माहौल और क्या हाल सोबत है? की बहार है ये तो। हाँ, क्या हाल है, खैरियत है? अच्छा, फिर कल ये छोटा है ना, ये 4 क्या पेंडल लगा के रखे हैं ना, कल ऐसी बातें करते हैं, आज आते ही तारीफ की कि वाह बड़ा खूबसूरत जानवर है ना। फर्क पड़ा ना। अभी डबल 12 घंटे नहीं हुए जी हैं। अगर 30 दिन के मदनी काफिलों में सफर करे तो फिर क्या बात है। फिर तो अभी ऊँट भी आया है बाबा, फिर तो ऐसा हो गया, मदनी हुई है। बाबा ऊँट भी आया है, अल्लाह, ये देखा नहीं हुआ इन्होंने। ऊँट भी आया है। ये भी आपको गिफ्ट मिला है? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप क्या तोहफा दे रहे हैं? आपने तो मदनी फूल लूटे और सारा कुछ किया, तो उस पर तो आपको भी कुछ करना चाहिए। ये बकरे भी जो ना पापा, ये भी इनमें भी कुछ ना कुछ नकाइस और ऐब है। ये भी आपको पापा ये गिफ्ट मिले आपको? ये नहीं, ये गिफ्ट नहीं मिले, ये किसी दूसरे के। ये बापा जानवर से भी क्या माफी मांग सकते हैं क्या? मैंने कल ये हाँ, इसकी बेद भी तो की थी कल, तो क्योंकि है कुर्बानी का। तो मैं माजरत कर लूं जानवर से? जानवर समझेगा नहीं तो खाने पीने में मसरूफ है। तो मैं ऐसा क्या करूं कि उसको यानी उसको थोड़ा सा प्यार कर लूं, क्या करूं? असल वो जानवर की गिबत करे ना, तो जानवर जिसका होता ना उसका दिल दुखता है। ज़ाहिर है कि किसी के जानवर की अपने गिबत करे, क्या मतलब, पसलियां नजर आ रही उठा के लाए हो, कोई मिला के नहीं तुमको, मरियल जानवर ले आए, उसका दिल दुखेगा। तो जिसके बारे में ऐसा कहा ना, तो अब उसी आदमी से माफी मांग लेना काफी है, और तौबा भी करे। तो दिल आजारी की ना, अल्लाह से भी तौबा करे और उससे भी माफी मांगे, जानवर से माफी मांगने की जरूरत नहीं है। आपका ऊँट जो है ये बहुत तेज है, बहुत मारता है, ये आपका बकरा है बहुत सींग मारता है, तो ये भी इससे भी दिल आजारी हो सकती है। बाजार तो ऐसा लगता है कि नहीं होती, क्योंकि वो बहुत तेज है, सींग मारता है, तो बस संभल के रहना भाई, शायद इसमें दिल आजारी ना हो, वल्लाहु आलम। ना जानवर का एक बयान ना किया जाए कि मालिक को बुरा लगेगा इससे जानवर के। पापा भी ऐसा होता है कि कभी ये चारा खाते तो आपस में लड़ पड़ते हैं, तो क्या इनमें भी कोई हुकूक का मामला है या होगा, या कोई ऐसी हाँ, इनमें हुकूक का मामला होगा। एक बकरे ने दूसरे बकरे को मारा, जुल्म किया उस पर, तो क़यामत के रोज वो जो मजलूम बकरा है ना, वो तैयार होकर सींगों वाला होकर आएगा और जिसने मारा था उससे बदला लेगा, फिर ये जानवर खाक कर दिए जाएंगे। महसूस होता है इसमें कुछ कुछ उयूब से हैं आपके साथ पहुंचे। असल ये कुर्बानी के जानवर तो नहीं है ना, ये हमने नहीं लिए, किसी के। हाँ, इससे अब हम सीखने के लिए ये इसके ऐबों को बयान कर सकते हैं। ये इसके पेट में बच्चा वगैरह भी है हजरत, शायद ऐसे फील हो रहा है, पता कैसे चलेगा? नहीं, ये एहतिजाज कर रही है लगता है, या दस्तबोसी कर रही है आपका। इसको पता ऐसे चलेगा कि यहाँ अपने हाथ मारेंगे ना, यहाँ तो ये टांग उछालेगी, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं उछाल रही ना, इसका मतलब बच्चा नहीं है, कुछ और है। अगर इसका बच्चा हो और इसको कुर्बानी के लिए है तो इसको हाँ, हम बच्चे वाले जानवर ज़बह की कर कुर्बानी, हाँ कुर्बानी जायज है, मगर ज़बह करना मकरू है। बकरे वाले बच्चे वाले कुर्बानी से ताल्लुक नहीं है, ज़बह से इसका ताल्लुक है। तो अगर गनी है तो वो इसको बदल दे, बच्चे वाले जानवर को दूसरा ले ले इसके बदले। और अगर फकीर ने लिया और बच्चे वाली है तो फकीर उसी की कुर्बानी उस पर वाजिब है, बच्चे वाली कोई कर दे। और अगर गनी ने भी बच्चे वाली कुर्बानी कर दी तो कोई हर्ज नहीं है।
बच्चा जिंदा निकला तो उसको भी ज़बह करके उसका गोश्त भी खाया जाएगा, मुर्दा निकला तो फेंक दे, इसकी माँ का गोश्त खाया जाएगा। जल्द हजरत बकरी का बच्चा निकलेगा उसको भी ज़बह कर देंगे बच्चे को? जी हाँ, ये वैसे ही बच्चे होते हैं। आपका 1 साल का बच्चा तो दूध पीता है और ये 1 साल का बकरा जवान हो जाता है, कुर्बानी के काबिल हो जाता है, इतना तगड़ा हो जाता है। बाबा ये सींग ये हाँ, ये आपने अभी कहा ना कि वो जुल्म करेंगे और है ना उनको यानी हुकूक इनके जो हुकूक है आपस में, कयामत के दिन इनको भी, हाँ तो ये लड़म लड़ी करी है लगता है बापा। हाँ हो सकता ये है, खुदा सींग मारे बेहतर जाने। ये लड़म लड़ी की हो या कुछ भी किया हो, टूटा है ना फिर उगरा है मजीद। अभी ये टूटा हुआ है सींग, तो अगर ये जड़ से सींग टूट जाए ना, जड़ से उखड़ जाए, तो जड़ से उखड़ा हुआ सींग हो तो कुर्बानी नहीं होती, और अगर सींग टूटा हुआ हो तो कुर्बानी हो जाती है, मगर मकरूह, कुर्बानी मकरूह इसकी। छोटा ऐब है ना ये इसकी, हाँ गोया इसकी कुर्बानी, अगर ये और कोई इसमें कमी नहीं है, उम्र पूरी है, तो कुर्बानी मकरूह है इसकी। अच्छा, मैं आपको कभी वो हजरत साहब कह रहा हूँ, असल में हजरत साहब वो बहुत सारा सुना है, फिर अभी ये इस्लामी भाई कह रहे हैं बापा बापा, तो मैंने भी बापा कह दिया आपको। हमारी ज़बान में बापा जो है ना वो अब्बू जान को कहते हैं, अब्बू को, वालिद साहब को ना, तो ये आपको सब बापा बापा कहते हैं। जब कोई पंजाबी भी है तो ये तो गुजराती में बापा कहते हैं, मेमनी में बापा कहते हैं, तो आपको सब बापा क्यों कहते हैं? तो देखो ना, जो कहते हैं आप उनको पूछो क्यों कहते हैं, मेरे को पूछते हैं। ये जो बकरी है इसका ये एक थन शायद नहीं है, ऐसा लग रहा है। थन नहीं है या सूख गया? सूखा हुआ है, छोटा सा है ना, सूखा हुआ है शायद ना। अगर बकरी का एक थन खुश्क हो जाए तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी, और बड़े जानवर के चूंकि 4 थन होते हैं तो उसके 2 खुश्क हो जाए तो कुर्बानी नहीं होती। कान भी कटा हुआ है इसका तो, या अल्लाह। ये कान अगर 1/3 यानी 1/3 से ज्यादा कटा हुआ हो, यानी कटा हुआ पीस अलग हो गया हो 1/3 से ज्यादा, तो कुर्बानी नहीं होगी। और अगर 1/3 या उससे कम कटा हुआ हो या चिरा हुआ हो, जैसे चीरा लगा हुआ है या सुराख हो, तो कुर्बानी हो जाती है, मगर मकरूह है। कुर्बानी का जानवर बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। बापा ये एक और जानवर है, ये इसका भी जड़ से थोड़ा सा बाहर है, ये भी ये जड़ से टूटा हुआ नहीं है, तो इसकी कुर्बानी मकरूह है। बापा ये शायद 6 महीने का होगा। नहीं, ये इसके कद से इसका ताल्लुक नहीं होता, ये दांतों से इसकी पहचान होती है। तो देखिए, अगर ये 2 दांत इसके बड़े होंगे तो आप पहचान लेना, वरना मैं पहचान दूंगा इंशाअल्लाह। हाँ, ये 2 दांत पूरे नजर आ रहे हैं इसके दूर से, दूसरों से ये बिल्कुल नुमाया बड़े दांत है इसके, ये कुर्बानी काबिल है। हजरत ये प्लास्टिक ये हटा दें चश्मे में से ना, हरे कलर का प्लास्टिक लगा हुआ है ना, बुरी लग रही है आपको ना? मैं खुद बुरा आदमी हूँ। नहीं हजरत, ये यानी रस्सी बंधी हुई है तो इसको हटा दें। मैं खुद बुरा आदमी हूँ तो क्या करूँ, सब्ज रस्सी है, इसको हम तो दावत इस्लाम वाले तो बुरा बोलने से डरते हैं। ये चश्मों के साथ है ना, ऐनक के साथ चेन आती है, ऐसे पूरी चमक भी रही होती है और बहुत अच्छी लगेगी। आप ऐसे चश्मे उतार के गले में भी रखेंगे ना, फिर भी चमकेगी, वो लगा ले, ये चमक भी नहीं रही। बूढ़ा बैल सींग कटने से बछड़ा नहीं हो जाता। अब बूढ़ा आदमी हूं तो अब चले, चेन तो लटकाना जरा समझ में नहीं आता, कोई खूबसूरत सी रस्सी डोरियां आती है इसकी। मैंने कहा था इस्लाम भाई को, अब वो जब ला दे, मैं तो बाहर इधर उधर खरीदने के लिए जा नहीं सकता, जब ला देंगे तो इंशाल्लाह वो लगा लूंगा। सब्ज डोरियां आती हैं, सब्ज रंग की होगी तो ज्यादा पसंद फरमाएंगे आप। सब्ज डोरियां आती हैं, इसकी डोरियां आती हैं, इसमें भी लगा सकते हैं, जैसे किताबों में लगाते हैं डोरी। ये बापा, ये उम्मूमन बकरे के जो कान कटे हुए होते हैं, ये किस तरह कट जाते हैं, क्या वजह होती है? ये कुदरती भी होते हैं या? ये सुना निशानी के लिए भी काटते हैं लोग। धड़ होता है ना इनका गोल गोल में, ये पहचान के लिए जानवर को निशानी के लिए दागते भी दागते हैं, ABC या कोई? हाँ, ये दागने की इजाजत नहीं है, फिर तो तकलीफ बहुत होती है। तो निशानी के लिए हाँ, ये काटते हैं, इसमें भी तकलीफ होती होगी। फिर निशानी के लिए क्या किया जाए, तरीका क्या अपनाया जाए, उनके लिए भी आप रहनुमाई फरमाएं। जैसे सींग को कहीं रंगा हुआ देखा था अभी, रंगा हुआ सींग, वो ऑयल पेंट, हाँ ये ऑयल पेंट वाला है, देखो
یہ بھی کسی نشانی کے لیے. یہ حضرت یہ دیکھیں جامنی کلر کیا ہوا ہے اور ایک سینگ ٹوٹا ہوا ہے. اس پہ فوسیا کلر لگا ہوا ہے. تو پاپا یہ پھر یہ نشانی کے لیے کیا کیا جائے؟ سمجھ میں آئل پینٹ اس کا الٹرنیٹ ہے. حضرت صاحب یہ اس کے تو سینگ ہی نہیں ہے, آپ سینگ کے وہ مسائل بیان کر رہے ہیں, اس کا کیا کریں؟ آج جو قدرتی سینگ نہیں ہے تو قربانی جائز ہے, اچھا. جڑ سے ٹوٹے ہوئے نہ ہو. باقی پاپا اسپرے آتا ہے وہ بوٹل والا نا, اس سے کر سکتے ہیں اس کو؟ ہاں وہ اسپرے مدینہ وغیرہ. مدینہ اسپرے سے پیچھی سے جس طرح بھی لکڑی سے سینگ پر کوئی علامت بنا دی جائے, دائرہ کر دیا, اسٹار بنا دیا, پہچان رکھنا ہے تو بیچارے کو کان کو کاٹنا اور پھر تکلیف نہیں ہوئے نہ قربانی کے بھی لائق, قربانی میں مکروہ ہو جائے نا, یہ سب مسائل. میں پھر ہے نا اپنے جانور پہ اسپرے سے نا اپنا نام لکھ لوں گا آج ہی نا. نہیں, نام لکھنے سے نا پھر یہ خون میں جائے گا نہ تڑپے گا نہ گندگی لگے گی نہ پھر بیعت بھی ہوگی نا. تو یہ رنگ لگا لے, اسٹار بنا لیں آپ, چاند بنا لیں اس پر, آڑی ترچی کو لکیر بنا لے, وہ چورس بنا لے, چوکور. تو اردو میں نام وغیرہ نہیں نہیں؟ نہیں نام انگلش میں تو لکھ سکتے ہوں. نہیں, انگلش میں بھی کیا لکھنا تھا. پھر آپ کا نام لکھیں گے تو کوئی بولے گا بھائی اقبال بھائی کٹ گئے, پھر آپ وہ آستینیں چڑھا کے پیچھے دوڑو گے. نام لکھو گے تو آپ وہ ابھی بولتے تھے کہ مجھے غصہ بہت آتا ہے, تو اس لیے کسی کو موقع گائے کو دے اپنا مذاق اڑائے. تو دائرہ ہوگا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. باپا اس نے پیشاب کر دیا تھا, اس کے بارے میں کیا ہوگا کہ جب یہ جانور پالتے ہیں تو یہ کر دیتے ہیں اس کی حفاظت, اور اگر لگ جائے چھینٹے کیا صورت ہوگی؟ اس کا پیشاب تو ناپاک ہے, بکروں کا, اونٹ کا. یہ کپڑوں پر اڑے گا تو کپڑے تو ناپاک کرے گا, یہ اس سے بچانا پڑے گا اپنے آپ کو. اونٹ کے دانت اونٹ کے دانت ایسا ہے نا کہ اپنے دانت دیکھنے جاوے نہیں ہے, اپنے دانتوں میں اپنا ہاتھ لے لے. تو اس کا مسئلہ ایسا ہے کہ مشہور ہے اس کے بارے میں کہ جب یہ کسی کو اونٹ پکڑ لیتا تو پھر نہیں چھوڑتا جب تک وہ گوشت اس کا یا وہ حصہ لے نہ لے. یہ مشہور ہے اس کے بارے میں. تو عموماً ایسا ہوتا ہوگا, چھوڑ بھی دیتا ہوگا. اس لیے یہ جو اس کے تجربہ کار ہوتے ہیں نا وہی ایسا کر سکتے ہیں. ہمیں اسی کو بولنا چاہیے. ابھی یہ جگالی کر رہا ہے, اونٹ جو ہے نا جگالی کرنے والا جانور ہے. یہ پیٹ میں جو لے لیتا ہے نا چارہ وغیرہ, یہ پہلے تو اسٹاک کر لیتا ہے, پھر جب یہ فرصت ان کو ملتی ہے نا, یہ بیٹھے بیٹھے یا کھڑے کھڑے یا چلتے چلتے, اب غذا نہیں ہے ان کے سامنے, اب یہ اس کو نکالتے ہیں منہ میں اور مزید اس کو چباتے ہیں, اور اس کو ان کا لعاب نکلتا ہے اور یہ ہضم ہوتا ہے. اس سے ان کا کوئی سسٹم ہے قدرتی. اب یہ دیکھو جگالی کر رہا ہے, یہ منہ ہلاتا رہتا ہے نا, ہم کو لگتا ہے خالی خالی منہ ہلاتا ہے, ایسا نہیں ہے بلکہ جگالی کر رہا ہے. تو اس سے آپ نے دیکھا ہوگا بعض اوقات تو جھاگ اڑتا ہے, پھین. جی جی جی. تو یہ جھاگ جو ہے نا, یہ جو جگالی سے باہر آیا نا, چاہے وہ اونٹ کا ہو چاہے بکری کا ہو, یہ جگالی کا جھاگ ناپاک ہوتا ہے کیونکہ میدے کے اندر سے آتا ہے یہ. تو اس لیے اس سے بھی کپڑوں کو بچانا پڑتا ہے. رال ٹپکتی ہے, رال اور چیز ہے, رال پاک ہے. یہ جگالی پھین جیسے صابن کے پھین ہوتے ہیں نا, ایسے پھین ہوتے ہیں اس کے, اس کو اپنے جھاگ بولتے ہیں. تو یہ پیٹ میں کھانا جمع کر لیتا ہے بہت سارا, اسٹاک کر کے پھر تھوڑا تھوڑا نکال کے فرصت سے اس کی جگالی کرتا رہتا ہے. بھائی آپ کا فریج ہوتا ہے, آپ اسٹاک کرتے ہیں, اس کے پاس بھی کچھ نظام ہے, اسٹاک ہو جاتا ہے. اب اس کو یوں سمجھے کہ دیکھو یہ بے زبان جانور ہے, یہ کھاتا ہے نہ چباتا ہے نہ, یہ کھانے پینے میں مصروف ہے, اور ایک اس کی مصروفیت ہے, اور مسلمان کی مصروفیت ہے ذکر اللہ, کہ یہ کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہے. ہم بھی کچھ نہ کچھ کرتے رہے, تو فالتو نہ کریں, جو اللہ کے پسند کے, اللہ رسول کے پسند کے کام ہے وہ کریں. تو کچھ نہیں کر رہے تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں زبان سے. زبان بھی چلانے میں اگر نئی ترکیب بن رہی اس وقت, تو ذہن سے ذکر ہو سکتا ہے, دل سے ذکر ہو سکتا ہے, کہ ہم اللہ تعالیٰ کے عجائب پر غور کرتے رہیں. جیسے اس اونٹ کے بارے میں بھی, وہ یہ بھی ایک عجیب جانور ہے, اور اس کے بارے میں غور و فکر کریں. مطلب اگر اس کے کچھ اوصاف پتہ چل جائے تو غور و فکر کرنے کے حوالے سے دیکھو اس میں یہ کمالات ہیں کہ یہ 10 دن تک بھوکا پیاسا رہ سکتا ہے اونٹ میں. اس کے پیٹ میں پانی کی مشق ہوتی ہے, تو مسافر جو ہے نا ذبح کر کے یا نہر کر کے اس کے پیٹ سے وہ مشق نکالتے تھے. پانی بالکل صاف ستھرا اس میں ہوتا ہے, اس کو پی کر اپنا گزارا کرتے تھے. یہ بڑی مشق نکلتی ہے, یہ اللہ کی شان ہے. پھر اس کے پاؤں میں ایک خاص خوبیاں ہیں, پاؤں میں پتھروں پر, کانٹوں پر, کنکروں پر یہ جنگلوں میں دوڑتا ہے. ان ایسی کنکریل زمین پر یہ پھرتی سے چلتا ہے. یہ اللہ کی شان ہے. اس کو اپنے ریگستان کا جہاز بولتے ہیں.
یعنی ریگستان میں بہت تیزی سے جی بھاگتا ریگستان میں یہ ایک ہی جانور ہے غالباً جو اس طرح سواری کے کام آ رہا ہے اور یہ اس میں بھاگتا ہے ان کے پاس ان کو لیکن ریگستان میں تو آپ بھاگیں گے تو پیر دھس جائیں گے, وہ صحیح بھاگ ہی بات نہیں فرمائی. سکتے. یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ اس کے نہیں دھستے. اسی طرح ایک شتر مرغ آتا ہے, شتر فارسی میں اونٹ کو بولتے ہیں. ایک پرندہ آتا ہے بہت قداور اور جاندار ہوتا ہے اونٹ کی طرح, وہ بھی ریگستان میں ہے اور ایسا وہ عجیب جانور ہے وہ شتر مرغ کہ اگر اس کے پیچھے دشمن پڑ گیا نا پیچھے پہلے تو یہ بھاگے گا, اب مایوس ہو جاتا ہے کہ اب میں گیا, تو یہ دشمن کے ہاتھ میں آنے سے کتراتا ہے, یہ مٹی ہٹا کر اس میں اپنا ڈوکی ڈال دیتا ہے سر اور خودکشی کر لیتا ہے. میں زندہ کسی کو اپنے آپ کو حوالے نہیں کروں, ہار قبول نہیں کروں گا, یوں ایرسٹ گرفتاری پیش نہیں کرتا. شتر مرغ. اچھا اس کی ایک خوبی یہ کہ کانٹے دار جھاڑیاں کھاتا ہے, نرم نرم غذائیں بھی کھا لیتا ہے لیکن کانٹے دار جھاڑیاں بھی کھا ڈالتا ہے. یہ اللہ کی شان ہے, سواری کے لیے بہترین جانور ہے. قرآن کریم میں اس کا تذکرہ ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس سے نسبت حاصل ہے کہ 63 اونٹ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اپنے مبارک ہاتھوں سے نہر فرمائے تھے. نہر فرمائے تھے, اچھا ذبح کر دیے تھے, وہ نہر کیے تھے. اس کے نہر کا طریقہ یہ ہوتا ہے ایک ٹانگ باندھ دی جاتی ہے اور 3 ٹانگوں پہ کھڑا ہوتا ہے, اور پھر اس کو یہ دیکھو گردن اس کی بہت لمبی ہے, یہ لمبی گردن کی وجہ سے بوجھ بھی اچھا خاصا اٹھا لیتا ہے. یہ تو کہ لمبی گردن اللہ نے رکھی ہے. تو یہ سینہ ہے, یہاں سینہ ہوتا ہے نا, سینے کے اوپر کے حصے میں یہاں یہ گڑا ہے نا, تو یہ اس کے یہاں لبا ہوتا ہے, لبے کے اوپر حصے میں یہ نوکدار چھری یا نیزہ گھونپ کر اس کو جو ماہر ہوتا ہے اس کو یوں گھونپے گا, اس کو یوں کٹ مار کے نکال دے گا. تو اس کی جو رگیں ہوتی ہیں نا یہ کٹ جاتی ہیں, خون کا وہ ایک دھارا بہتا ہے اور یہ چند ہی لمحوں میں گر پڑتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس سے نسبت حاصل ہے کہ 63 اونٹ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اپنے مبارک ہاتھوں سے نہر فرمائے تھے. اب اتنے تلوار لا کر وہ نیزہ لا کر اتنی محنت کیا, وہ چھری لے یا کوئی لمبی سی تلوار لے ایسے ہی گردن اڑا دے اور کیا؟ آپ مرغی کی گردن کبھی اڑائی آپ نے؟ مرغی کی گردن اڑائی کبھی یوں کر کے کٹ کر کے؟ نہیں اڑائی نا. تو یہ اونٹ ہے یار, یہ گردن اڑانے کے لیے لمبی تلوار چاہیے, وہ بڑی تیز اور بڑا جاندار آدمی چاہیے. تو اسلام نے جو طریقہ بتایا وہی اچھا ہے. اسلام نے یہ گردن اڑانے کا طریقہ آپ نے وہ سکھایا ہی نہیں ہے. اونٹ کی کھال, اونٹ بہت بڑا ہے, کھال بکرے سے بھی پتلی ہوتی ہے اس کی. اچھا ابھی تو یہ نہر کرنا سنت ہے, ذبح کرنا مکروہ ہے. اس طرح اونٹ کا یہ کام ذبح کرنا مکروہ, بلکہ بعض لوگ تو اس کو 3 جگہ سے ذبح کرتے ہیں, یہ بھی غلط ہے کہ سو بے وجہ کی تکلیف ہے بیچارے کو. تو ایک جگہ نہر کر دیا, یہ سوراخ ہو جائے گا, خون کے دھدورے بہیں گے. سوراخ ضروری نہیں ہے, سوراخیں کٹنی چاہیے, تو رگیں کٹ جاتی ہیں. یہاں جو ماہر ہوگا اس کا اس طرح تماشا دیکھنا اور یہ ویڈیو بنانا اور نعرے لگانا, اور یہ اگر لطف حاصل کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں تو یہ جائز تو ہے, لیکن غفلت کی علامت ہے. اس کی تکلیف تو ابھی چند منٹ کی ہے, پھر اس کو کوئی تکلیف نہیں ہے. یہ میں نے پڑھا ہے کہ موت کا ایک جھٹکا تلوار کے 1000 وار سے سخت ہے. بعض کی 2-2, 3-3, 4-4, 8-8 دن تک سکرات چلتی ہے. یہ موت کے جھٹکے کیا گزرتی ہوگی. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ